शालोम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। मैं हूं अभी गौरी और आप सब देख रहे हैं तौरा पारशा फॉर किड्स। तो दोस्तों, आज का हमारे जो पारशा है उसका नाम है मकिद्स। मकिद्स इब्रानी जुबान का लफ्ज है। इसका मतलब है बाद या एंड। पूरे 2 साल के बाद फिरौन ने एक ख्वाब देखा कि वो लबे दरिया खड़ा है और दरिया में से 7 मोटी मोटी गायें निकलकर बाहर आई और चरने लगी। इसके बाद 7 पतली दुबली बदशक्ल गायें जो थीं वो दरिया में से निकलकर बाहर आईं और उन मोटी ताजी गायों के साथ चरने लगीं। और वो पतली दुबली गायें मोटी मोटी उन 7 गायों को खा गईं। और इसके बाद फिरौन जाग उठा। फिर वो दोबारा सो गया और उसने एक दूसरा ख्वाब देखा कि एक डंडी में 7 मोटी मोटी और अच्छी बालें लगी। इनके बाद 7 पतली पतली और पूर्वी हवा की मारी हुई बालें निकली और ये 7 पतली पतली बालें 7 मोटी मोटी बालों को खा गईं। और दोस्तों, फिरौन जाग उठा और फिरौन का जी घबराया। तब उसने मिस्र के तमाम जादूगरों को और तमाम दानिश्वरों को, अक्लमंद इंसानों को बुलाया और अपना ख्वाब उन्हें बताया। पर उनमें से कोई भी ऐसा ना था जो फिरौन के ख्वाब की ताबीर कर सकता और उसे तसल्ली बख्श जवाब दे पाता। उस वक्त सरदार साकी ने फिरौन से कहा कि जनाब, आज मुझे मेरी खताएं याद आईं। और उसने फिरौन को बताया कि जब वो कैद खाना में था तो सरदार साकी और नानपज के ख्वाबों की जनाब यूसुफ ने कैसे ताबीर की। और उसने फिरौन को जनाब यूसुफ के बारे में बताया कि जो उन्होंने ताबीर की वो बिल्कुल हूबहू वैसे ही पूरी हुई जैसे यूसुफ ने बताई थी। तब फिरौन ने जनाब यूसुफ को कैद खाना से बुलवाया और फटाफट उनकी हजामत बनाई गई, उनके बाल काटे गए, उनको कतानी लिबास पहनाया गया, अच्छे कपड़े पहनाए और उन्हें अच्छे से तैयार करके फिरौन के सामने लाया गया। और फिरौन ने जनाबे यूसुफ से कहा कि मुझे बताया गया है कि तू ख्वाबों की ताबीर करता है, तू ख्वाब सुनता है और उसके बारे में बताता है। सो मैंने भी एक ख्वाब देखा है, बल्कि 2। उनको सुन और उनकी ताबीर करके बता। तब जनाब यूसुफ ने कहा कि मैं कुछ नहीं जानता, बल्कि खुदावंद खुद ही फिरौन को तसल्ली बख्श जवाब देगा। फिर फिरौन ने अपने दोनों ख्वाब बुजुर्ग यूसुफ को सुनाए और उन्हें कहा कि अभी तक मुझे कोई नहीं मिला जो इनकी तसल्ली बख्श ताबीर कर सके। तब जनाब यूसुफ ने कहा कि फिरौन ने जो ख्वाब देखे हैं वो दरअसल एक ही है और खुदावंद बारी ताला जो करने को हैं उन्होंने उसको फिरौन पर जाहिर किया है। तब जनाबे यूसुफ ने फिरौन को बताया कि वो 7 मोटी मोटी गायें 7 बरस हैं और वो 7 मोटी मोटी अच्छी अच्छी बालें भी 7 बरस हैं। और उन्होंने बताया कि जो 7 पतली पतली गायें थीं वो भी 7 बरस हैं और वो जो 7 पूर्वी हवा की मारी हुई, मुरझाई हुई, कमजोर कमजोर बालें देखी वो भी 7 बरस हैं। लेकिन वो पतली पतली गायें और पतली पतली डालें दरअसल काल के 7 बरस हैं। और जनाब यूसुफ ने फिरौन को बताया कि 7 साल मिस्र में बेशुमार पैदावार होगी, कसरत से पैदावार होगी और उसके बाद 7 साल फिर काल के आएंगे और तमाम मुल्क मिस्र में लोग फिर उन अच्छे दिनों को, उन अच्छे सालों को भूल जाएंगे और काल जो है वो मुल्क मिस्र को तबाह कर देगा। और ये ख्वाब जो फिरौन ने 2 दफा देखा है, इसका मतलब ये है कि ये बात खुदावंद की तरफ से मुकर्रर हो चुकी है और खुदावंद इसको जल्द पूरा करेगा। इसलिए फिरौन को चाहिए कि वो दानिशमंद, एक अक्लमंद इंसान को तलाश करे और उसको पूरे मुल्क मिस्र पर मुख्तार मुकर्रर कर दे और वो पूरे मुल्क में जगह ब जगह, शहर ब शहर नाजरों को मुकर्रर करे
اور وہ ان 7 برسوں میں جن میں پیداوار کثرت سے ہوگی پورے ملک سے 5% پیداوار کا حصہ لیں اور ان کو اپنے ذخیرہ خانوں میں جمع کریں اور اس سارے اناج کو جو ہے وہ اپنے پاس رکھیں اور یہی جمع کردہ اناج، یہی ذخیرہ کردہ اناج آنے والے 7 سالوں میں جو کال کے سال ہوں گے ان میں خوراک کے کام آئے گا۔ بات فرعون کو اور ان کے خادموں کو پسند آئی اور فرعون نے اپنے خادموں سے کہا، کیا ہم کو ایسا آدمی مل سکتا ہے جیسا یہ ہے جس میں خدا کا روح ہو؟ اور فرعون نے بزرگ یوسف سے کہا، کیونکہ خداوند نے تجھے یہ ساری باتیں سمجھا دی ہیں، لہٰذا تجھ جیسا عقل مند اور ذہین ہمارے درمیان کوئی نہیں، سو تو میرے گھر کا مختار ہوگا اور میری ساری قوم تیرے حکم کے مطابق چلے گی، فقط تخت کا مالک ہونے کی وجہ سے میں تجھ سے بزرگ تر ہوں گا۔ اور فرعون نے بزرگ یوسف کو پورے ملک مصر کا حاکم بنا دیا، اور فرعون نے بزرگ یوسف کو اپنے ہاتھ سے انگشتری نکال کے پہنائی اور ان کے گلے میں سونے کا طوق پہنایا، اور فرعون نے بزرگ یوسف کو اپنے دوسرے رتھ پر سوار کیا اور بزرگ یوسف کے آگے آگے منادی کروائی کہ یہ پورے ملک مصر کے حاکم ہیں۔ اور فرعون نے جناب یوسف سے کہا کہ تو اس ملک کا حاکم ہے اور تیرے حکم کے بغیر اس پورے ملک میں کوئی بھی انسان اپنا ہاتھ یا پیر ہلانے نہیں پائے گا۔ اور فرعون نے بزرگ یوسف کا نام بدل کر سفنات فنے رکھا، اور فرعون نے بزرگ یوسف کی شادی اون کے پجاری فوتیفرا کی بیٹی اسنات سے کروائی، اور بزرگ یوسف پورے ملک کے دورے کرنے لگے۔ اور بزرگ یوسف 30 برس کے تھے جب وہ ملک مصر کے حاکم بنے۔ یہاں اکثر ایک سوال کیا جاتا ہے کہ کیا وجہ تھی کہ بزرگ یوسف نے دوسرے درجے کے حاکم ہونے کے باوجود اپنے گھر رابطہ نہیں کیا؟ کیا یہ چھوٹی سی بات ہے کہ انسان دوسرے درجے کا حاکم ہو؟ ان کے پاس اتھارٹی تھی، ان کے پاس سب کچھ تھا، مگر پھر بھی انہوں نے گھر جو ہے وہ اطلاع نہیں کی۔ ان کے لیے کسی قاصد کو کنعان بھیجنا کوئی بڑی بات نہیں تھی، کوئی مشکل بات نہیں تھی، لیکن انہوں نے ایسا نہیں کیا۔ کیوں نہیں کیا؟ اس بات کا جواب ڈھونڈنے کے لیے آئیے میرے ساتھ تھوڑا پیچھے چلتے ہیں۔ دوستو، بزرگ یوسف نے 17 برس کی عمر میں جو اپنے بھائیوں کا اور اپنے باپ کا رویہ دیکھا، وہ شاید سمجھے ہوں گے کہ میرے بھائی مجھے پسند نہیں کرتے، اور باپ نے بھی بھائیوں کے سامنے اپنے بیٹے کو ڈانٹا، حالانکہ ہو سکتا ہے وہ ان کو الگ لے جا کر بٹھا کر یہ بات سمجھانے کی کوشش کرتے کہ بیٹا خواب میں نے بھی دیکھے تھے، اور ان خوابوں کا جو مطلب ہوتا ہے وہ پورا بھی ہوتا ہے، مگر وقت آنے پر اس وقت کا انتظار کیا جاتا ہے۔ ان کے بھائی ٹھیک طور سے ان سے بات نہیں کیا کرتے تھے، اور اس کے متعلق ان کے والد محترم یعنی کہ بزرگ یعقوب کو معلوم تھا۔ اس کے باوجود بزرگ یوسف کو انہوں نے سکم بھیج دیا۔ سکم وہ علاقہ ہے جہاں پر ابھی کچھ دیر پہلے ایک بہت بڑی خون ریزی ہوئی، جس کے بارے میں ہم نے پیچھے پڑھا کہ بزرگ شمعون اور لاوی گئے اور دینا والے معاملے میں انہوں نے پورا سکم کا علاقہ جو تھا اپنی تلوار کے ساتھ ان سب کو قتل کیا، ایک بڑی خون ریزی کی۔ اس علاقے میں انہوں نے اپنے بیٹے یوسف کو بھیج دیا اور ساتھ میں کوئی نہ تھا۔ اس سب کے ساتھ ساتھ ہم جب دیکھتے ہیں کہ وہ وہاں پر پہنچے تو ان کے بھائی دور سے دیکھ کر ان کے متعلق یہ کہتے ہیں کہ وہ دیکھو خوابوں کو دیکھنے والا آ رہا ہے، آؤ اس کو پکڑے اور اس کو مارے۔ اور بھائیوں نے انہیں پکڑا، ان کے کپڑے اتارے، ان کو کنویں میں پھینک دیا، اور پھر ایک بھائی نے مشورہ دیا جو کہ بزرگ یہودا تھے کہ اس سے ہمیں کیا فائدہ کہ ہم اپنے بھائی کو قتل کریں، آؤ ہم اس کو اس قافلے والوں کو بیچ دیتے ہیں۔ اور ایک اسماعیلی قافلہ وہاں سے گزر رہا تھا جو کہ مصر کو جا رہا تھا، اور انہوں نے صرف 20 چاندی کے سکوں کی خاطر، صرف 20، اپنے بھائی کو بیچ دیا۔
इस सब ने एक 17 साल के बच्चे के ज़हन पर क्या असर डाला होगा। और याद रखने की बात यहाँ ये है कि बुजुर्ग यूसुफ को बिल्कुल नहीं मालूम कि उनके बेचे जाने के बाद भाइयों ने पीछे से क्या कहानी रची। उन्होंने एक बकरी का बच्चा लिया, उनकी बोकल मून कबा के ऊपर उसका खून डाला, उसको बाप को भेजा, बाप को दिखाया कि तू पहचान तो सही कि क्या ये तेरे बेटे के कपड़े हैं। ये सारी चीजें बुजुर्ग यूसुफ को नहीं मालूम। उनको नहीं पता कि ऐसा कुछ भी पीछे हो रहा है। बाप मेरा मेरी याद में रो रहा है, भाइयों के अंदर पछतावा है। बुजुर्ग यहूदा बाकी भाइयों को छोड़कर एक दूसरे इलाके में जाके रहना शुरू हो गए। बुजुर्ग यूसुफ को दोस्तों इस बारे में कुछ नहीं मालूम। वो मिस्र में है, वो तकलीफ में जिंदगी गुजार रहे थे और उन्होंने 13 साल तकलीफ में काटे। उन्होंने 2 साल कैद खाना में काटे। इस सब का उनके दिमाग पर, उनके दिल पर जो असर हुआ, इस सब का जो सदमा उन्हें पहुंचा, इसको हम नजरअंदाज नहीं कर सकते। आइए दोस्तों, अब हम जरा गौर करते हैं बुजुर्ग यूसुफ के घर वालों के रवैये में और फिरौन के रवैये में जो यूसुफ के साथ था। यहाँ हमें एक अलग ही माहौल नजर आता है। फिरौन बुजुर्ग यूसुफ को अपने बेटे की मानद प्यार करता था, और ये हमें कैसे पता चलता है? आए हम किताब मुकद्दस में से देखते हैं। तो टेक्स्ट हमें ये बताता है कि भाइयों ने बुजुर्ग यूसुफ को जो है वो कुएं में फेंका, और फिरौन ने बुजुर्ग यूसुफ को जेल से निकाला। जेल एक कुएं की तरह है जहां पे तकलीफ और दुख है। इसी तरह भाइयों ने बुजुर्ग यूसुफ के कपड़े उतारे, जबकि फिरौन उनको अच्छे लिबास और मलबूसात के साथ आरास्ता करता है, उनको अच्छे कपड़े पहनाता है। भाइयों ने ख्वाब की ताबीर सुनी, ख्वाब सुने और भाई का मजाक उड़ाया, तंज किया, उससे अच्छे तरीके से बात नहीं करते। इवन के बाप उन्हें डांटता है, जबकि इसके मुतबादल फिरौन जनाब यूसुफ से ख्वाबों की ताबीर सुनकर तसल्ली पाता है। वो उसको पसंद करता है, उस ताबीर को पसंद करता है। वो ताबीर फिरौन को पसंद आती है। फिर फिरौन जो है वो अपने हाथ से गुश्तरी उतार कर बुजुर्ग यूसुफ को देता है, जो कि अथॉरिटी की निशानी है। वो उसको अपना रथ देता है, जो कि सरफराजी की निशानी है। और साथ ही साथ जैसे एक बाप अपने बेटे के लिए बीवी लाता है, फिरौन मिस्र की सबसे खूबसूरत लड़की से जनाब यूसुफ की शादी करवाता है, जो कि आसनात थी। और फिरौन जनाब यूसुफ का नाम तब्दील करता है। और जब आप किसी को ओन करते हैं, किसी को अडॉप्ट करते हैं, तो आप उसका नाम बदलते हैं। और इसकी मिसालें बाइबल मुकद्दस में हमें बहुत सारी जगहों पे मिलती हैं। और फिर उसके बाद यूं होता है कि जनाब यूसुफ पूरे मुल्क मिस्र के दौरे करना शुरू करते हैं और अपने काम में मसरूफ हो जाते हैं। और खुदावंद बारी ताला उनको आसनात में से 2 बेटे मुहैया करते हैं। जब उनका बड़ा बेटा पैदा होता है तो वो उसका नाम मनस्से रखते हैं और कहते हैं कि खुदावंद बारी ताला ने मेरी और मेरे बाप के घर की तमाम मुशक्कतें भुला दी। यानी कि खुदावंद ने मेरी मुशक्कत, मेरा दुख, मेरा दर्द दूर किया, मुझे हिम्मत दी कि मैं उनको भूल जाऊं। और फिर दूसरा बेटा पैदा होता है जिसका नाम वो इफ्राइम रखते हैं, और ये कहते हैं कि खुदावंद ने मुझे गुलामी के मुल्क में भी सरफराज किया। यहाँ पर हमें ये दोनों नाम बुजुर्ग यूसुफ के बारे में, उनके हालात के बारे में बताते हैं। जब वो इस मुल्क में सरफराज हुए, जब वो इस मुल्क में आए और उन्होंने गुलामी में एक अरसा गुजारा और उसके बाद सरफराज हुए, तो वो अपना पिछला माजी और सब हालात भूल चुके थे। उन्होंने अपने दिल से उन सब चीज़ों को भुला दिया
اور پھر ان کا جب دوسرا بیٹا ہوا تو انہوں نے کہا کہ خداوند نے جو ہے وہ میرے برے وقت میں بھی میرا ساتھ دیا اور مجھے پھلدار کیا۔ یہاں ہمیں ایک بات نہیں بھولنی چاہیے کہ بزرگ یوسف ایک انسان بھی ہے، اور ایک انسان کے ساتھ جب اتنا برا برتاؤ کیا جاتا ہے تو کہیں نہ کہیں دل میں غم و رنج رہتا ہے۔ وہ اپنے بھائیوں کو ضرور یاد کرتے ہوں گے، لیکن وہ جب اپنے بیٹے کا نام منصے رکھتے ہیں تو یہ اس بات کی گواہی ہے کہ دراصل وہ اس سب کو بھول جانا چاہتے تھے، اس غم میں، اس رنج میں، اس غم کے دور کو بھول جانا چاہتے تھے جہاں ایک 17 سال کے بچے کے ساتھ اس طرح زیادتی ہو۔ اور جب وہ اپنے دوسرے بیٹے کا نام افراہیم رکھتے ہیں تو ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ وہ خدا کی نعمتوں کے ساتھ مصر میں خوش تھے۔ اور دوستو، جب بزرگ یوسف دوسرے درجے کے حاکم بنے تو وہ اپنے من ہی من یہ بات سمجھ گئے تھے کہ وہ خواب جو انہوں نے ملک کنعان میں دیکھے تھے اب وہ پورے ہوں گے۔ اب ایک دن آئے گا کہ ان کے بھائی ان تک پہنچیں گے اور انہیں سجدہ کریں گے، اور وہ اس دن کا انتظار کرنے لگے۔ اور پھر 7 سال جو خوشحالی کے اور کثرت سے پیداوار ہونے کے تھے وہ گزر گئے، اور پھر آئے کال کے سال۔ اور کال کا جب دوسرا سال تھا اور ارد گرد کے ملکوں کا بھی اناج ختم ہوا تو کنعان میں بھی کال پڑا، اور بزرگ یعقوب نے اپنے بیٹوں کو بلا کر کہا کہ مجھے پتا چلا ہے کہ مصر میں بہت سا اناج ہے، تم یہ پیسے لو اور ملک مصر میں جاؤ اور ہم سب کے لیے اناج مول لے آؤ۔ اور وہ سب بھائی مل کر ملک مصر کی طرف چلے، اور جب وہاں پہنچے اور انہوں نے وہاں پر پہنچنے کے بعد وہاں کے حاکم کو سجدہ کیا تو دوستو انہوں نے دراصل جناب یوسف کو سجدہ کیا، اور یہاں جناب یوسف کا پہلا خواب پورا ہوا کہ ان کے بھائی ان کو سجدہ کر رہے تھے۔ تو دوستو یہ تھا آج کا ہمارا پارشہ مکیدس۔ خداوند نے چاہا تو آپ سے پھر ملاقات ہوگی ایک نئے پارشہ کے ساتھ، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے مجھے دیں اجازت۔ شالوم۔